अस्सलाम वालेकुम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। नाज़रीन, आज लाहौर में एक बहुत बड़ा एहतजाज हुआ है। एक निजी कॉलेज में एक बच्ची की ज़्यादती के हवाले से अफवाहें जो फैलाई जा रही हैं, उस हवाले से जो है उस कॉलेज के बाद जो लाहौर भर में जो स्टूडेंट्स हैं उन्होंने भरपूर एहतजाज किया। इसी दौरान एहतजाज के दौरान जो है कॉलेज इंतज़ामिया जो है उनकी तरफ से मुज़ामत की गई, बल्कि स्टूडेंट्स के ऊपर जो है तशद्दुद भी किया, लाठी चार्ज भी किया। हमने देखा कुछ ऐसी वीडियोज हैं जिसमें उस निजी कॉलेज के जो सिक्योरिटी गार्ड्स हैं वो स्टूडेंट्स पर जो तशद्दुद कर रहे हैं, उसमें काफ़ी स्टूडेंट जो है वो ज़ख्मी हुए, जिनको जो रेस्क्यू ने मुकामी हॉस्पिटल में मुंतकिल किया गया। अब देखना ये है कि ये एक वाक़या अफसोसनाक जो है पिछले 2-3 रोज़ कबल जो है रूनुमा हुआ, जिसमें कुछ मुख्तलिफ व्हाट्सएप जो ग्रुप में उसमें ये चीज़ें जो है चल रही थी, और ये उसमें बताया जा रहा था कि लाहौर के एक निजी कॉलेज में एक जो है स्टूडेंट्स है उसके साथ जो इस कॉलेज के एक सिक्योरिटी गार्ड ने जो है ज्यादती की, जिसके बाद जो है उसकी तबीयत जो ख़राब होने के बायस उसको मुकामी जो हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। लेकिन अभी तक ना तो वो बच्ची जो है वो सामने आई और ना ही उसके पेरेंट्स जो है वो सामने आ रहे हैं। लेकिन जो उसके कॉलेज की जो कुलीग्स हैं उन्होंने इस वक्त शदीद जो है एहतजाज जो वो कर रहे हैं। अब उनका ये कहना है कि इस जो कॉलेज के इंतज़ामिया ने उन्होंने उनको प्रेशराइज किया है, और अभी एक वीडियो जो वो चल रही है उसमें बाकायदा कुछ वॉइस मैसेज भी हैं और वॉइस रिकॉर्डिंग भी है, जिसमें एक प्रिंसिपल जो है उसके पेरेंट्स से जो है उस हवाले से उनको धमकाने की जो है कोशिश की जा रही। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। महनूर बात कर रही हैं? जी जी। प्रिंसिपल बात कर रही हूँ, अपने पेरेंट्स से बात कराइए मेरी। अभी जो इंस्टा पे आप लिख रही हैं, अभी जो आप सब कुछ वहाँ पे लिख रही हैं, मैं पूछना चाहूंगी आपके पेरेंट्स, और आप अभी मुझे बताएं उस बच्ची का एड्रेस, ताकि हम वहाँ पर अभी जाएं। अब अपने पेरेंट्स से बात, पेरेंट्स तो अभी घर पर नहीं है, तो इसलिए उनसे बात नहीं हो सकती। आप प्रॉक्टर होके फेक न्यूज़ फैला रही हैं, साइबर क्राइम कर रही हैं। जी, आपको नहीं पता ये साइबर क्राइम है जो आप कर रही हैं? मैम ये मैं नहीं, ये तो मतलब कि पूरा कैंपस ही इस काम में लगा हुआ है, ये सिर्फ मैं अकेली तो आप नहीं। लोगों को शर्म नहीं आ रही है आप जो अपने कैंपस के लिए कर रहे हैं? दूसरी तरफ कॉलेज के अंदर जो उस बच्चे की कुलीग्स हैं वो प्रिंसिपल के साथ उसकी बहस चल रही, उसमें भी वो बच्चियों को प्रेशराइज कर रही। अब ये हकीकत क्या है, ये तो कानून नाफिज करने वाले जो इदारे वो तहकीकात कर रहे हैं, लेकिन उसके बाद जो ये जो एहतजाज है वो इस वक्त जो तूल पकड़ चुका है। ये आपने देखा लाहौर के जौ टाउन, मुस्लिम टाउन और गुलबर्ग जो इस कॉलेज की ब्रांचेज हैं, वहाँ जो तलबा और तलबात ने भरपूर एहतजाज किया, और एहतजाज के बाद जो है कॉलेज ने मुकामी जो है थाना की पुलिस बुलाई, और पुलिस और जो तलबा और तलबात उनके दरमियान जो है ये एक एहतजाज की शक्ल जो वो इख्तियार कर चुका था, और एक दूसरे के साथ जो वो लाठीचार्ज भी हुआ, और उसमें पुलिस जो उसके हाथों की स्टूडेंट जो वो जख्मी भी हुए। जबकि दूसरी तरफ जो है स्टूडेंट्स ने उन्होंने भी दरवाजे तोड़ने की कोशिश की, जिसकी मज़ामत पर पुलिस के और स्टूडेंट्स के दरमियान हाथापाई हुई। इस तरह की जो वीडियो वो वायरल हो रही, लेकिन वायरल होने के बाद जो है वज़ीर जो तालीम है वो मौका पर पहुंचे। उसके बाद जो है अपना DIG ऑपरेशन वो भी वहाँ पहुंचे, लेकिन अभी तक जो असल हकायक हैं वो सामने नहीं लाए जा रहे। अब इसकी वजह ये है कि बताया ये जाता है कि ये जो कॉलेज का जो मालिक है वो बहुत ताकतवर है, लेकिन कानून के सामने कोई ताकतवर नहीं है, रियासत के सामने कोई ताकतवर नहीं। ताकतवर जरूर होंगे, लेकिन अगर उनको कोई ताकतवर जो सामने आता है तो। लेकिन अब ये जो बच्ची जिसके साथ ये वाकया रुनमा हुआ है, अब वो जो लोग हैं वो गरीब हैं, उनको प्रेशराइज किया गया या कैसे किया गया वो अभी तक सामने नहीं आए। लेकिन आज सुबह से ही हमने देखा है कि सुबह से लेकर अभी तक स्टिल जो है एहतजाज वो जारी है, और तमाम जो कॉलेज है ये ब्रांचेज जो निजी कॉलेज उसको तमाम कॉलेज के बाहर जो उनके गेट के बाहर जो स्टूडेंट मौजूद उन्होंने बंद कर दिया हुआ है, लेकिन किसी को अंदर जाने की इजाज़त नहीं है। लेकिन तलबा और तलबात उनका मुतालबा ये है कि जब तक वो सिक्योरिटी गार्ड है उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज नहीं होता, उसको गिरफ्तार नहीं किया जाता, तब तक ये लोग जो है अपना
احتجاج جو جاری رکھیں گے، لیکن ڈی آئی جی آپریشن نے پریس کانفرنس بھی کی، بلکہ پولیس کے جو ہے لاٹھی چارج سے کچھ اسٹوڈنٹ جو شدید زخمی ہوئے، جس کو وزیر تعلیم کو اسٹوڈنٹ نے شکایت کی اور اس نے ڈی آئی جی کو فوراً جو ان کو سسپینڈ کرنے کے جو احکامات جاری کیے۔ ڈی آئی جی نے جو ہے موقع پر جو ہے ان کو یقین دہانی کرائی کہ جنہوں نے اسٹوڈنٹس پر لاٹھی چارج کیا ان کے خلاف کارروائی ہوگی، لیکن ایک طرف جو پولیس اور ان کے درمیان جو ہے وہ آپ نے دیکھا ہاتھا پائی بھی ہوگی، لیکن اب یہ اصل حقائق جو ہے وہ کیسے سامنے آ گئے یہ تو اب پولیس ہی بتا سکتی، لیکن ابھی تک پولیس اور موجودہ جو گورنمنٹ ہے وہ ابھی تک اسی شش و پنج میں ہے کہ وہ جو اس وقت مدعی ہے وہ سامنے نہیں آ رہا، اور جو بچی ہے اس کا بھی ابھی تک سامنے کچھ جو پروف ایویڈنس سامنے نہیں آ رہا، لیکن کچھ نہ کچھ تو ہے۔ اگر کچھ نہ ہوتا تو یہ چیزیں جو اس طرح سے نہ ہوتی، لیکن اصل معاملہ جو اس کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور یہ 3 دن سے جو دبایا جا رہا ہے، یہ ہفتے کے روز یہ واقعہ جو ہے وہ پیش آیا، لیکن ہفتے کے روز ہی کچھ جو اسٹوڈنٹ طلبہ طلبات نے انہوں نے اس حوالے سے جو شروع ہوگا کیا، اور انہوں نے باقاعدہ جو اس چیز کو اپنے ہی اندر تک جو انہوں نے احتجاج کی کوشش کی، انہوں نے اپنے کولیگس اور دوسرے جو اسٹوڈنٹ طلبہ طلبات ان کو انفارمیشن دی، اور انتظامیہ کی طرف جب انتظامیہ کو پتہ چلتا ہے تو انہوں نے اس معاملے کو کول ڈاؤن اور چھپانے کے لیے اپنے اختیارات استعمال کیے اور ان کو دبایا گیا، ان کو باقاعدہ پریشرائز کیا گیا، لیکن اس کے باوجود جو اسٹوڈنٹ طلبہ طلبات انہوں نے جو منڈے والے دن آج صبح انہوں نے احتجاج کی کال دے دی کہ وہ ہر صورت احتجاج کریں گے، اور انہوں نے احتجاج کیا۔ تو یہ واقعہ اس طرح پہلے بھی رونما ہوئے، لیکن یہ جو ایجوکیشن مافیا بن چکا ہے یہ بہت سٹرونگ ہے، اور یہ اس کے آگے جو قانون نافذ کرنے والے ادارے یعنی کہ پولیس بھی ہمیں بے بس نظر آ رہی ہے، کیونکہ وہ پیسے والے لوگ ہیں، وہ دبا لیتے ہیں پیسہ دے کے اثر رسوخ کے، جس کے باعث جو انصاف ملنا جو ہے وہ مشکل ہو جاتا ہے، جس کے بعد غریب آدمی جو ہے وہ ان کے پریشر میں اور اپنی عزت سے ڈرتا ہوا خاموش ہو جاتا ہے۔ لیکن بات پھر وہ یہ ہے کہ ریاست جو ہے وہ کہاں کھڑی ہے، ہماری عدلیہ جو وہ کہاں کھڑی ہے، باقی تو قانون کوئی بھی اگر سیاستدان اس کے ساتھ کوئی ایسا ایشو ہوتا ہے تو فوراً ان کو کارروائی بھی ہو جاتی، گرفتاریاں بھی ہو جاتی، لیکن اگر غریب کے ساتھ کوئی اس طرح کا واقعہ ہوتا ہے تو وہ صرف کمیٹی اور پریس کانفرنس کی حدود تک رہ جاتی، اس کو انصاف نہیں ملتا۔ تو یہ ہماری آج تک کی کچھ ایسی ویڈیوز بھی ہیں، ہم اپنے جو ناظرین سے ضرور شیئر کریں گے، جس میں پولیس جو ہے وہ لاٹھی چارج کر رہی، دوسری طرف سیکورٹی گارڈ جو ہیں وہ لاٹھی چارج کر رہے ہیں، کچھ ویڈیوز ایسی جس میں اس نجی کالج کی پرنسپل ہے وہ بھی اسٹوڈنٹس کو دھمکیاں دے رہی ہیں، لیکن اس میں کچھ پولیس افسران کی طرف سے میسج بھی ہیں جو انہوں نے وائس میسج کیے ہیں یا دوسرے میسج کیے ہیں، اس کی بھی ہے کہ وہ طلبہ کو جو ہے اس حوالے سے دھمکانے کی کوشش کریں کہ آپ اپنے اپنے کمروں میں چلے جائیں، کہیں اور واقعہ اس طرح کا رونما ہو۔ تو یہ پولیس جو ہے وہ عوام کی جان و مال کے تحفظ کی ان کی ذمہ دار ہے، نہ کہ وہ ایک بڑے امیر اور جو پیسے والے لوگ ہیں ان کو سپورٹ کرنے کے بجائے غریب عوام کو اور غریب کو جو انصاف دے۔ ایک عدالت یہ اور ایک عدالت اوپر بھی، انہوں نے اوپر بھی اللہ کو بھی جواب دینا ہے۔ تو یہ آج کی اپڈیٹ تھی اس کالج کے حوالے سے، مزید اگر کوئی اپڈیٹ آتی ہے تو ہم اپنے ناظرین سے ضرور شیئر کریں گے، تب تک مجھے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔